कैसी बात है कि रियासत को इंगेज रखना कोई इमरान खान से सीखे। मुसलसल पूरी दुनिया की नज़रों में जेल में रहने के बावजूद एक किस्म का वो तगोदो कर रहे हैं। पूरा पाकिस्तान उनके बयानात या उनकी कोई भी चीज़ जब सामने आती है तो उसके ऊपर जो है वो एक सारी जमातें, सारे इदारे रिएक्ट करना शुरू कर देते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब ने पूरी रियासत और सियासी ढांचे को एक किस्म का दीवार के साथ लगाया हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़रीन, सरदार अमीन जितोई एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, कैसी बात है कि रियासत को इंगेज रखना कोई इमरान खान से सीखे। और जिस तरह से मुसलसल इमरान खान एक किस्म का वो कहते हैं ना कि पूरी दुनिया की नज़रों में जेल में रहने के बावजूद एक किस्म का वो तगोदो कर रहे हैं और नज़र भी आ रहा है कि पूरा पाकिस्तान उनके बयानात या उनकी कोई भी चीज़ जब सामने आती है तो उसके ऊपर जो है वो एक सारी जमातें, सारी एक किस्म का सारे इदारे रिएक्ट करना शुरू कर देते हैं। और हर रोज़ कोई ना कोई ऐसा शोशा ज़रूर छोड़ा जाता है कि ऐसा लगता है कि जैसे फिर पूरी की पूरी रियासती मशीनरी और पूरा का पूरा सियासी ढांचा जो है वो उनको एक किस्म का वो जिसे कहते हैं कि रिएक्ट कर रहा है, एक किस्म का वो डिफेंड कर रहा है, या एक किस्म का टोटल एक आप ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब ने पूरी रियासत और पूरी किस्म का सियासी ढांचे को एक किस्म का दीवार के साथ लगाया हुआ है और अपनी मर्ज़ी से खिला रहे हैं। और आज भी एक ऐसा बयान शानदाना गुलजार साहबा, जो कि बड़ी एक किस्म का हाई प्रोफाइल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा हैं, उनकी जानब से कि जी अमेरिकन एयर बेस जो कि अम्मान में है वहाँ पर इमरान खान को कत्ल करने के हवाले से प्लानिंग हो रही है और इमरान खान को जो है वो कत्ल कर दिया जाएगा। और इस तरह के शोशे और इस तरह की बातें, और आपने क्योंकि पिछले आप जितने भी आप जब से इमरान खान जेल में हैं उनके बयानात ले लें, उनकी बातें ले लें, तो एक किस्म का उन्होंने बराह रास्त एक जंग छेड़ दी है। और कल से एक ऐसी चीज़ सामने आई है जिसमें बाकायदा तौर पर कान में एक किस्म का अपने ही पार्टी के एक रहनुमा के साथ इमरान खान साहब सरगोशी कर रहे हैं कि जी जनरल आसिम मुनीर को जो है वो हर सूरत में कमज़ोर करना होगा। और ये वो बात है जो कि देखें हम पिछले कई दिनों से कर रहे हैं कि जो कि जिसे कहते हैं कि जिसके ऊपर बहुत सारे लोग शायद बात नहीं करते, लेकिन ये एक दूबदू जंग है जो कि इस वक्त तक तो इमरान खान बहरहाल जीत रहे हैं क्योंकि उनका बयानिया, उनकी बातें जो है वो आवाम में भी और एक किस्म का पूरी दुनिया में भी जो है वो अच्छे तरीके से ट्रैवल कर रही हैं। जिस तरह से वो चाह रहे हैं वो खेल भी रहे हैं। और जिस तरह से देखें एक रिएक्ट होता है, रियासत उस तरह से रिएक्ट कर पा नहीं रही। और रियासत में बैठे जो इदारों में बैठे बहुत सारे लोग जो हैं वो अब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान खान को सपोर्ट कर रहे हैं, जिसकी सबसे बड़ी और वाज़ेह तरीन मिसाल कोर कमांडर मंगला का एक किस्म का अचानक किस्म का कबल अज़ वक्त रिटायरमेंट लेना या इस्तीफ़ा लिया जाना। और ये एक उनके ऊपर बहुत बड़ा इल्ज़ाम, मैं आप सब ने सुन लिया होगा कि वो उनके ऊपर इल्ज़ाम था कि उन्होंने हमाद अज़हर और उमर अयूब और दीगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को गिरफ़्तार होने से ना सिर्फ बचाए रखा बल्कि उनके सामने एक किस्म का शील्ड का किरदार अदा करते रहे। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे मामलात हैं जो अंदर खाते हो भी रहे हैं। और एक जो एक इदारा है वो अपना एक किस्म का वो फ़र्ज़ पूरा भी कर रहा है। लेकिन उसके साथ साथ एक चीज़ जो बहुत बड़ी अलार्मिंग है वो ये कि अब एक अमेरिकन एयर बेस पर एक किस्म का वो शानदाना गुलजार के पास कहाँ से ऐसी इतलात आ गई, कौन सी उनके पास ऐसी इंटेलिजेंस एजेंसी है, कौन सा उनके पास ऐसा टूल है, कौन सी ऐसी एक किस्म की इन्फॉर्मेशन है मैसिव किस्म की, ये सॉलिड किस्म की, कि उनको ये जो है वो एक किस्म का फहम हो गया है कि जी अब हर सूरत में इमरान खान के ऊपर जो है वो उनके कत्ल की जो है वो मनसूबाबंदी हो रही है। और वो भी अमेरिकन एयर बेस की एक इतला जो है वो उन तक पहुंच गई है, बाकी पूरी दुनिया में कहीं भी नहीं पहुंची। तो ये वो चीज़ें हैं जिसके ऊपर रियासत को तो लाजमी तौर पर सोचना होगा ही, लेकिन बतौर अवाम हमें भी देखना होगा कि ये सब कुछ जो है सिर्फ़ और सिर्फ अपने आप को एक किस्म का प्रोमिनेंट रखने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। और इसके पीछे मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि ये तमाम तर सियासी पार्टियों का इंतहाई नॉन प्रोफेशनल किस्म का रवैया है, जिसकी वजह से ये ना तो उनको काउंटर कर पा रहे हैं और ना ही डिफेंड कर पा रहे हैं, बल्कि उल्टा जो भी वो काम कर रहे हैं वो इतना गैर प्रोफेशनल तरीके से कर रहे हैं कि वो एक किस्म का उनका मजाक बन जाता है। तो ये वो चीज़ है जिसकी तरफ रियासत को देखें, मैं बार बार इसके ऊपर इशारा भी कर रहा हूँ और बात भी कर रहा हूँ कि ये दो चीज़ें हैं। आज ख्वाजा आसिफ का बयान भी आपने देख लिया, वो भी यही कह रहे थे कि जी ये एक जो रवैया है ये मुल्क दुश्मनों वाला रवैया है। और जिस तरह से शेर अफजल मरवत ने
ایک دن قبل کیا کہا، سعودی عرب بھی اس پوری رجیم چینج آپریشن کا حصہ تھا، اور آج وہ ایک قسم کا ان کی پارٹی نے کہہ دیا جی یہ جی ان کا ذاتی بیان ہے، لیکن وہ آج بھی اپنے بیان پر قائم نظر آئے اور انہوں نے کہا جی میں نے بیان دیا اور اس میں مجھے اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں، یہ وہ باتیں ہیں جو کہ ایک قسم کا میرے خیال میں عوام کی سمجھ کے لیے بھی کافی ہیں، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہماری عوام سمجھنے کا نام نہیں لے رہی، اور ریاست کو یا تو دیکھیں بار بار میں کہتا ہوں یا تو لیٹنا پڑے گا، عمران خان کے آگے جھکنا پڑے گا، یا پھر یہ پورے کے پورے ایک قسم کا جو ایک جسے لوگ اکثر کہتے ہیں کہ یہ فتنہ، اس فتنے کی سرکوبی کرنی ہوگی۔ اب یہ آپشن ریاست کے پاس ہے، وہ ریاست کس طرح سے ایک قسم کا اس چیز کو ٹیکل کرتی ہے۔ کیا عمران خان کو ایک قسم کا واضح طور پر ایج دے دیا جاتا ہے، یا عمران خان کو ایک قسم کا جس طرح سے وہ ایک قسم کا وہ ٹریٹ کر رہے ہیں، جس طرح سے سیدھی انہوں نے جنگ چیف آف آرمی اسٹاف کے خلاف چھیڑ رکھی ہے، تو یہ عدلیہ میں بھی اور فوج میں بھی بہت سارے لوگ ابھی جو ہے وہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہ مسلسل پی ٹی آئی کی اور عمران خان کی حمایت میں ہیں اور ان کے حق میں بیانات بھی دیتے ہیں، اور یہ واضح مثال کور کمانڈر منگلا کا ایک قسم کا قبل از وقت ریٹائرمنٹ کا فیصلہ ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ اشارہ کر رہی ہیں کہ سب اچھا نہیں ہے، بہت بڑے لیول پر پاکستان تحریک انصاف کی سپورٹ کی جاتی ہے، بہت بڑے لیول پر ان کو ایک قسم کا ہر طرح سے ایک قسم کا ان کو کوشش کی جاتی ہے کہ ان کو کسی بھی طرح کی جسے کہتے ہیں کوئی تکلیف نہ ہو، کوئی ایسی چیز نہ ہو۔ تو یہ وہ عمل ہے جس کو ہر صورت میں ریاست کو روکنا ہوگا، اور اگر اسی طرح سے کمزوری جو ہے وہ دکھائی جاتی رہی تو یہ جنرل عاصم منیر تو ایک وقت آئے گا کہ ریٹائر ہو جائیں گے، اور جب وہ ہٹیں گے تو ایک قسم کا یہ وہ چیز نہیں رہے گی۔ اس کا مطلب پھر یہ ہوگا کہ عمران خان نے چاروں شانے چت کر دیا، نہ صرف فوج کو، عدلیہ کو، بلکہ تمام تر اداروں اور تمام تر سیاسی پارٹیوں کو، اور اس کے بعد پھر عمران خان کے قسم کا اقتدار کو یا عمران خان کے عروج کو پھر دنیا کی کوئی طاقت تو روک نہیں سکے گی۔ تو اس لیے یہ اب ایک قسم کا اب نہیں یا کب نہیں والا معاملہ بن گیا ہے۔ اب اس کو ہر صورت میں یا تو عمران خان کو ایک قسم کا اور پاکستان تحریک انصاف کو، یہ جتنے بھی یہ دیکھیں روزانہ کی بنیاد پر شوشے اڑائے جاتے ہیں، روزانہ کی بنیاد پر ایسی خبریں پھیلائی جاتی ہیں، روزانہ کی بنیاد پر اس طرح کے بیانات دلوائے جاتے ہیں، اور اس کو پھر ڈیمیج کنٹرول کیا جاتا ہے۔ کیسی بات ہے، شیر افضل مروت کبھی بھی ایسا بیان نہیں دے سکتے تھے جب تک پارٹی کے سینئر لیڈرشپ کی آشیرواد نہ ہوتی، اور یہ سب کچھ ایک قسم کا ایک پری پلان طریقے سے کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد اس ڈیمیج کنٹرول کو ایک قسم کا کرنے کے لیے وہ اعلیٰ قیادت یا ایک قسم کا ترجمان سے اس کی تردید کروا دی جاتی ہے۔ تو یہ سب کچھ ایک پوری پلاننگ کے ساتھ ہو رہا ہے، اور یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح سے اس ملک میں کسی بھی ملک کی کوئی سرمایہ کاری نہ آئے، کسی طرح سے کوئی ایسا سازگار ماحول نہ بنے۔ باہر کے جو ممالک جو ہماری قسم کی امداد کرتے ہیں یا ہمارے ساتھ سرمایہ کاری کرتے ہیں ہمارے ساتھ، تو وہ لوگ جو ہیں یا وہ ممالک جو ہیں وہ اس تمام تر چیزوں سے باز آ جائیں، اور اگر عمران خان ہے تو پھر سب ملک پاکستان بھی ہے، سب کچھ ہے، اور اگر عمران خان نہیں تو خدا نخواستہ پھر کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہ وہ پالیسی ہے جس پر وہ مسلسل عمل پیرا ہے، مسلسل وہ کام کر رہے ہیں، مسلسل چل رہے ہیں، لیکن کیسی بدقسمتی کی بات ہے کہ ریاستی اداروں میں بیٹھے ہوئے اعلیٰ عہدوں پر لوگ ابھی تک اس بات کو سمجھ نہیں پا رہے، اور مسلسل یہ کور کمانڈر منگلا کا ایک قسم کا جو ایک قسم کا انسیڈنٹ ہے، یہ ہم سب کے لیے آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے، اور یہ اس سمجھنے کے لیے بھی کافی ہے کہ کتنے بڑے لیول پر پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کی پشت پناہی ابھی تک جاری ہے۔ اگلے ویلاگ تک سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔